लीगल एडवाइजर हैं, और मैं उनसे गुजारिश करूंगा वो स्टेज पे तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इज़हार। मेहमान खसूसी और सदर मजलिस और मेरे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। जवेद खान साहब ने कहा था कि भट्ट साहब के बाद सारी तकरीरें 5 मिनट की होंगी, तो मेरे पास कहने के लिए बहुत थोड़ा सा रह गई हैं बातें। मैं कोशिश करूंगा कि उनका अहाता करूं। बीइंग अ ग्रेजुएट इन जर्नलिज्म माई सेल्फ, मैं पर्सनली समझता हूं कि शायद 20 साल पहले 25 साल पहले सहाफियों के किसी क्लब की जरूरत नहीं थी, लेकिन जूं जूं वक्त गुजरता गया तो 99 में बनने वाला ये प्रेस क्लब और इसकी इंपॉर्टेंस बतदरीज हमारे सामने आना शुरू हो गई। मुझे अभी तक याद है कि मुझे ये एजाज हासिल था कि मैंने प्रेस क्लब के पहले इलेक्शंस का इनेकाद करवाया था एज इलेक्शन कमिश्नर। तो उस वक्त मैंने कुछ गुजारिशात पेश की थी, कोई 17 के करीब, जो जिनमें से कुछ तिश्ना हैं अभी भी। मैं समझता था कि अगर उन पे अमल होता तो प्रेस क्लब एक जामिया बॉडी बन जाती और तमाम सहाफी इसमें ऐसे समो जाते जैसे हाथ और दस्ताने, और उनको पता भी ना चलता, लेकिन उनकी रिप्रेजेंटेशन भी ना होती। ऐसा नहीं हो सका। फिर भी मैं प्रेस क्लब को एडवाइज करता रहा कि जैसे महबूब भट्ट साहब ने कहा कि लिमिटेड कंपनी या कोई छोटा मोटा पाकिस्तानी प्रेस क्लब, पाकिस्तान प्रेस क्लब या मैनचेस्टर प्रेस क्लब या स्टोक-ऑन-ट्रेंट प्रेस क्लब, लेकिन स्टिल मैं चाहता था कि ये मिलके फिर भी एक बॉडी की तरह अगर काम करें तो सहाफियों के लिए बिगर प्लेटफॉर्म के ऊपर काम करना आसान होगा। ये क्यों नहीं हो सका, ये तो प्रेस क्लब के ओहदेदारान और एग्जीक्यूटिव का काम है कि वो उन चीजों को फाइंड करें कि क्यों नहीं हो सका। लेकिन मैं अपने तौर पे ये समझता हूं कि अभी भी प्रेस क्लब शुड बी ओपन फॉर एवरी जर्नलिस्ट हु इज अ रिकॉग्नाइज्ड जर्नलिस्ट, स्पेशली if he is a member of National Union of Journalists. मुझे from my experience working with Commonwealth Press Union, I was involved in making a kit for journalists, जो जर्नलिस्ट बरतानिया से बाहर सब कॉन्टिनेंट में स्पेशली काम करते हैं। तो कॉमनवेल्थ प्रेस यूनियन ने एक छोटी सी किट, छोटी सी एक लीफलेट बनाई कि अगर प्रेस का कोई रुकन अरेस्ट होता है या पकड़ा जाता है या कुछ ऐसी स्टोरी फाइल करने की वजह से सेंसर का सामना होता है या उसकी स्टोरी की वजह से उसको बैकलैश होता है, जैसे कि खान साहब ने खुद भी मेंशन किया कि किसी खबर लगाने की वजह से उनके ऊपर जाती हमला हुआ। तो जब हम किट बना रहे थे तो हमें ये जान के बहुत हैरानी हुई कि कॉमनवेल्थ की जो कंट्रीज हैं, स्पेशली सब कॉन्टिनेंट में, बहुत सारे सहाफियों को ये भी नहीं पता था कि अगर उनको गवर्नमेंट की तरफ से पकड़ा जाए तो करना क्या है। तो जब हम वो किट बना रहे थे तो हमारे सामने एक वाइडर पर्सपेक्टिव था कि बहुत सारे सहाफी हजरात ऐसे हैं कि जो अपनी ड्यूटीज अंजाम देते हैं दिन रात और उनको प्रोटेक्शन नहीं है। यही अलमिया हमारे साथ है। मैं समझता हूं कि, लेकिन मैं ये आइडिया सपोर्ट नहीं करता कि कोई भी पार्ट टाइमर लिख नहीं सकता। हर जहन रखने वाला शख्स लिख सकता है और हर लिखने वाले का ताल्लुक प्रेस क्लब से है। और अगर इस आइडिया को हम प्रमोट करेंगे तब ही हमारी एनालिटिकल जो विजन है वो बढ़ेगा और हम अपने मुल्क की जहां रहते हैं और जहां से हम आए हैं उसकी खिदमत कर सकते हैं। सहाफत बिला शिरकत गैर चौथे सतून की हैसियत इख्तियार कर गया है। कोई भी मुआशरा सहाफती आजादी के बगैर अब ज्यादा देर चल नहीं सकता। सहाफत ही एक ऐसी चीज है जिससे अवाम को पता चलता है, अवाम की नब्ज का पता चलता है, क्योंकि अवाम का रिएक्शन और खबरों की जो तरसील है वो इस शोबे के जिम्मे है। मैं समझता हूं कि बहुत पुराना सुनते थे कि पाकिस्तान में लोग बुजुर्ग हजरात सुबह उठ के BBC के ऊपर या वॉइस ऑफ अमेरिका के ऊपर खबरें सुनते थे। उस वक्त अजीब लगता था, लेकिन मैं आज आपको बड़े वसूख से कहता हूं कि इतनी ज्यादा खबरों की तरसील, अखबारात का इजरा और टेलीविजन स्टेशन और इतने प्रोग्राम्स अब और इतने स्टेशंस कायम हो चुके हैं
کہ اب ان خبروں کی ترسیل کو روکنا اتنا آسان نہیں رہا. سینسرشپ ابھی بھی ہے, جیو پہ ابھی بھی ہم نے حملہ دیکھا, آج کے اوپر پابندی دیکھی. یہ سب چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ کہیں نہ کہیں اچھا کام ہو رہا ہے. ابھی ہم پاکستانیوں کو صرف وائس آف امریکہ ہی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اب آپ جیو اور دوسرے جو چینلز ہیں ان کے ذریعے خبر پہنچ رہی ہے, اور یہ ایک اچھی صحت مند ڈیولپمنٹ ہے جس کے اوپر ہمیں جتنا فخر کریں کم ہے. آخر میں ایک جو پرسنل میری جو مشاہدہ ہے میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ پاکستان سے باہر ہم جہاں کہیں بھی ہیں ہم اپنے ملک کے لیے درد رکھتے ہیں, اور ایز اے مسلمان, ایز پارٹ آف امہ, ہمارے ذمے بہت سارے اور بھی ذمہ داریاں ہیں جن سے ہم عہدہ برا ہونا چاہتے ہیں. بڑے دکھ کی بات ہے کہ انگلش پریس میں ہمارا کوئی حصہ نہیں ہے. ہماری بری باتیں تو بہت جلدی پریس کی زینت بن جاتی ہیں, لیکن ہماری اچھی باتوں کا شمار کہیں بھی نہیں ہوتا. میں خان صاحب سے یہ گزارش کروں گا, اور تمام وہ صحافی جو اس کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں, یا اپنے اپنے پلیٹ فارم سے کام کر رہے ہیں, کسی اخبار کا حصہ ہیں, ٹیلی ویژن اسٹیشن سے کام کر رہے ہیں, کہ وہ اس بات پہ سوچیں کہ ہمارا برٹش پریس میں حصہ کیوں نہیں ہے. اگر حصہ نہیں ہے تو اگر ہم اپنے طور پہ اپنا وہ حصہ لینے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں. ہمارا یا تو ہماری پراپر نمائندگی ہو تاکہ ہماری اچھی خبروں کی بھی اشاعت ہو, یا آپ اتنے مضبوط ہوں پریس کلب مینچسٹر کے پلیٹ فارم سے یا اپنے انڈیویجول پلیٹ فارم سے کہ آپ وہ حصہ اگر آپ کو نہیں ملتا تو اس کا کمیونٹی کو کمپنسیٹ کر سکیں. 10 لاکھ پاکستانی اور 2 ملین مسلمان برطانیہ میں جو مقیم ہیں, تو اس بات کی آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اگر ہماری وہ نمائندگی موجود نہیں ہے تو اس کے لیے کیا کیا جائے. ہماری دیکھیں یورپین پارلیمنٹ میں صرف ایک آواز ہے, اور پارلیمنٹ میں بھی کوئی لمیٹڈ آواز ہے. 4-5 ممبر ہونا ایسی کمیونٹی کے لیے بہت ہی لمحہ فکر ہے جو کم از کم 25 MP بھیج سکتی ہے پارلیمنٹ میں. تو یہ آواز کیوں کمزور ہے, اور برٹش پریس میں ہماری آواز کیوں لیس ریپرزینٹیٹڈ ہے, اس کا ہمیں وجہ سوچنی چاہیے. تمام صحافیوں کو ایک جگہ پہ دیکھ کے, اور کچھ صحافی اگر نہیں بھی ہیں تو ان کو میں چاہتا ہوں کہ وہ لایا جائے اس پلیٹ فارم کے اوپر, ان کے پلیٹ فارم کو ضم کیا جائے یا ان کے پلیٹ فارم کو افیلیٹ کیا جائے. میں سمجھتا ہوں یہ وقت کا تقاضا ہے, اور اگر ہم اس جو دنیا ایک گلوبل ولیج جس کو کہا جاتا ہے, اگر اس میں ہم اپنے فرائض کے لیے اور اپنے حقوق کے لیے ایک جگہ اگر اکٹھے نہیں ہوتے, یہ یونٹی کا فقدان کہیں پریس کلب کا ہی اکیلا مسئلہ نہیں ہے. یہ یونٹی کا فقدان ہماری پوری کمیونٹی کا آئینہ دار ہے کہ آپ الیکشن کی بات کر لیں, آپ کاؤنسلیٹ کی بات کر لیں, آپ دوسری کہیں بھی کسی بھی لائر ایسوسی ایشن کی بات کر لیں, صحافیوں کی بات کر لیں, کہیں بھی بات کر لیں. یونٹی کا فقدان ہمارے لیے ایک قومی مسئلہ بن چکا ہے. میں پھر بھی یہ درخواست کروں گا کہ آپ یہاں پہ ایک منورٹی کمیونٹی ہوتے ہوئے ہمیں جو یونٹی کے لیے کوشش کرنی چاہیے وہ کم ہے. آپ پھر بھی میری درخواست ہے کہ آپ اس میں اگر تھوڑا سا اپنا رول پلے کریں, اسپیشلی ہمارے جو بڑے بزرگ ہیں وہ اگر تھوڑا سا رول پلے کریں تو یہ یونٹی بہت جلدی اس کے اوپر عمل ہو سکتا ہے, اور اس کے ذریعے وہ خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے کہ ہمارے کم از کم 25 پارلیمنٹیرینز موجودہ پارلیمنٹ میں ہوں. میں بہت شکر گزار ہوں خان صاحب کا, میں نے 5 منٹ سے زیادہ لے لیے خان صاحب, اور میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج ہمیں یہاں بلایا ہے, اور یہ ایوارڈ کا انعقاد جو بھی ہے یہ اچھی انکریجمنٹ ہے, اچھا ہے, نقطہ آغاز ہے. میں سمجھتا ہوں یہ نقطہ آغاز ہی ہونا چاہیے اور یہ چلنا چاہیے. اس کے لیے خان صاحب مبارکباد کے مستحق ہیں, اور میری یہ دعا ہے کہ اللہ آپ کے پریس کلب